अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम रफ़ाकतुल्लाह ख़ान और आप देख रहे हैं माइंड ब्लोइंग UK। तो आज हम एक और खौफनाक स्टोरी लाए हैं जिसका नाम है काला जादू। तो चलिए स्टोरी को शुरू कर लेते हैं। मौसम ख़राब था और सारा दिन बारिश हो रही थी। अब रात के 12 बज चुके थे। मैं और मेरी बहू सब बच्चे सो रहे थे तो मुझे दरवाज़ा बजने की आवाज़ आई। उठ के आसपास देखा तो सब सो रहे थे। मैंने सोचा ये मेरा वहम है। फिर मैं सोने लगी। थोड़ी देर बाद जोर से दरवाज़ा बजने की आवाज़ आई। दरवाज़ा इतनी जोर से बजा कि सब लोग उठ गए। तो मैंने जल्दी से चादर सर पर की और दरवाजे की जानिब चल पड़ी। जब मैंने दरवाज़ा खोला तो वो अनवरी थी जो साथ में रहती थी। उसके हाथ में एक प्याला था। तो मैंने उससे पूछा, रात के 12 बजे आई हो, खैरियत तो है? इतनी तेज बारिश हो रही है, तुम कीचड़ में कैसे आई? तो उसने कहा, मैंने खीर बनाया है, वो देने आई हूँ। बच्चे गर्मा गर्म खीर खाएंगे। तो मैंने उसे कहा, अंदर आ जाओ। तो उसने प्याला मेरे हाथ में दे दिया और जाकर बहू के सिराने बैठ गई। मैं हैरान थी कि रात के 12 बजे कौन खीर बनाता है। इतने में उसने कहा, मैं बच्चा देखने आई हूँ, बच्चा दिखा दो। एक दिन पहले मेरी बहू का बेटा हुआ था। तो मैंने उससे कहा, अनवरी, आपको पता होना चाहिए कि रात के पिछले पहर शैतानी गफरीतें घूम रही होती हैं। आप सुबह आ जाएं और इसे देख भी लें और गोद में भी उठा लेना। तो उसने कहा, ओह, मैं तो भूल ही गई थी, तो चलो मैं चलती हूँ। तो मैंने उसे पीछे से आवाज़ दी कि अपना प्याला तो लेते जाओ। तो उसने कहा, नहीं नहीं, मैं सुबह ले जाऊंगी। तो वो आगे दरवाजे से निकल गई और मैं पीछे से दरवाज़ा बंद करने के लिए गई तो आसपास देखा तो अनवरी गायब हो गई थी। इतनी जल्दी वो कैसे चली गई समझ नहीं आया। तो मैं वापस दरवाज़ा बंद करके आई तो वो खीर मैंने अपनी बहू को खाने के लिए दिया तो उसने मना कर दिया और फिर मैंने बच्चों को दिया और थोड़ा सा खुद खा लिया। खीर मज़ेदार बना हुआ था और फिर हम लोग सोने के लिए लेट गए। थोड़ी देर बाद मैं सो गई और मुझे ख्वाब आया कि अनवरी छत फाड़ कर नीचे आ रही है। मैं ख्वाब में बहुत ज़्यादा खौफजदा हो रही थी। तो इतने में मुझे ज़ोरदार चीख सुनाई दी तो मैं नींद से उठ गई। तो मैंने बहू से पूछा कि क्या हुआ। तो उसने कहा, अनवरी मेरे सीने पे कूद रही थी और बच्चे भी साथ में रोने लग गए थे और हम लोग बहुत ज़्यादा खौफजदा थे। तो थोड़ी देर बाद हमने सोने की कोशिश की। सुबह हो गई और अनवरी 2-3 दिन तक नहीं आई। तो अचानक एक दिन अनवरी दरवाजे से अंदर आई और उसने कहा, मैं आपके पोते की मुबारकबाद पर आना चाहती थी पर काम इतने थे कि नहीं आ पाई। तो मैंने उसे कहा, आप रात के 12 बजे आप खीर देने आई थी। तो उसने हैरानगी से कहा, नहीं मैं तो नहीं आई थी। और कहा, रात के 12 बजे कौन खीर पकाता है? और 12 बजे इतनी तेज बारिश हो रही थी, जानवर भी उस बारिश में बाहर ना निकले, तो मैं कैसे आ गई? तो मैंने उसे सबूत के तौर पर वो प्याला दिखाया। उसने देखा और कहा, ये मेरा नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि मेरे घर में मिट्टी के बर्तन हैं। मैं गरीब हूँ, इतना खूबसूरत लोहे का प्याला मैं कहाँ से लूँगी? तो मैंने बात को टाल दिया और कहा, शायद मुझसे गलती हो गई होगी। उसकी ये बातें सुनकर मुझे एहसास होने लगा कि कोई काला जादू कर रहा है बहू पर। मेरे 2 बेटे थे, दोनों की शादी कर दी। मेरा दूसरा बेटा अपनी बीवी के साथ दूसरे घर में रहता है और मैं अपने बहू के साथ रहती हूँ जिसका शोहर 6 महीने पहले मर चुका है। वो मेरा पहला बेटा था और मेरा शोहर कई साल पहले मर चुका है। मेरे दूसरे बेटे की बीवी बहुत शैतान किस्म की थी। उसके शैतानी दिमाग से मुझे खौफ आता था क्योंकि वो जादू वगैरह भी करवाती रहती थी, ऐसा मैंने सुना था।
تو مجھے یقین تھا کہ وہ میری پہلی بہو کو مروانا چاہتی ہے، کیونکہ بہو کے مر جانے کے بعد ساری جائیداد ان کے نام ہو جانی تھی۔ تو میں نے اپنی پہلی بہو کو سختی سے کہا، کوئی بھی دروازہ مت کھولنا اور کسی کی دی ہوئی چیز مت کھانا، کیونکہ میری دوسری بہو آپ پر جادو کروانا چاہ رہی ہے۔ تو بہو نے کہا، اس سب پر مجھے یقین نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ تو میں نے اپنے سسر کا واقعہ بتایا جس پر کالا جادو کیا گیا تھا۔ واقعہ یہ تھا، میرا سسر چارپائی پر لیٹا ہوا تھا۔ وہ بہت پرانا دور تھا، اس وقت لوگ گھوڑوں پہ سفر کیا کرتے تھے۔ آسمان صاف تھا، کہیں بادل کا نام و نشان نہیں تھا، پر ایک درخت پر چھوٹا سا بادل بنا ہوا تھا جو بہت نیچے تھا، جو درخت پر سایہ کیے کھڑا تھا۔ ہم اس بادل کو دیکھ کر حیران کھڑے تھے۔ اتنے میں وہ بادل ہماری صحن کی طرف بڑھنے لگا اور میرے سسر کی چارپائی کے اوپر آ گیا اور برسنے لگا۔ وہ پانی نہیں برس رہا تھا، وہ گرد و غبار اور دھواں برس رہا تھا، اور تھوڑی دیر میں ہی سسر تڑپتے ہوئے چارپائی سے نیچے گر گیا۔ حکیم صاحب کے آنے سے پہلے ہی وہ دم توڑ گیا۔ آنکھوں دیکھا حال تھا، میں بہت خوفزدہ تھی کہ یہ ہوا کیا ہے۔ میرے سسر کا دوست جو ایک پیر تھا، اس کو موت کا پتہ لگا تو وہ گھوڑے پر بیٹھ کے ہمارے گھر آ گیا۔ جب وہ میت کو دیکھنے کے لیے جھکا تو جھٹ سے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، جلدی جلدی صابن اور لوٹا لاؤ۔ تو میں نے صابن اور لوٹا اس کو دے دیا، اور اس نے پیپر پر کچھ لکھا اور صابن کے اندر ڈال دیا، اور میرے بڑے بیٹے کو وہ صابن دیا اور کہا، جا کر کسی بہتے ہوئے پانی میں ڈال دو اسے، اور دیکھتے ہیں کہ تو پہلے گھر آتا ہے یا یہ پہلے زندہ ہوتا ہے۔ تو سب لوگ حیران ہو گئے کہ یہ بندہ پاگل تو نہیں ہو گیا، مرا ہوا کیسے زندہ ہوگا۔ جب میرا بیٹا نہر میں صابن ڈال کر واپس آیا تو سسر زندہ ہو چکا تھا۔ بعد میں پتہ چلا کہ پنچایت میں جس بندے کو سسر نے سزا دی تھی، اس کے گھر والوں نے اس پر کالا جادو کیا تھا۔ تو یہ سن کر میری بہو بولی، امی کچھ نہیں ہوتا، اللہ خیر کرے گا۔ 2-3 دن گزر چکے تھے اور میں کچن میں کام کر رہی تھی اور بہو بچے کو دودھ پلا رہی تھی، تو مجھے زوردار چیخ سنائی دی۔ تو میں دوڑی دوڑی بہو کے پاس آئی تو دیکھا تو بہو کا انگوٹھا کٹا ہوا تھا اور بہت زیادہ خون بہہ رہا تھا۔ تو میں نے جلدی جلدی مرم پٹی کی اور پوچھا کیا ہوا تھا۔ تو اس نے کہا، انوری آئی تھی، اس نے میرا انگوٹھا کاٹا اور بھاگ گئی، اور ساتھ کھڑا بچہ بھی یہی کہہ رہا تھا، اور میں بہت خوفزدہ تھی کہ وہ کوئی جادو وغیرہ نہ کر گئی ہو۔ اب 10 دن گزر گئے تھے اور میرے بہو کا زخم خراب ہوتا جا رہا تھا، تو میں حکیم کو لے آئی اور اس نے پٹی وغیرہ کر دی۔ میری بہو 1 مہینے تک اس زخم سے لڑتی رہی، کیونکہ اس زخم کا انفیکشن پورے جسم تک پھیل گیا تھا، اور کچھ دن بعد وہ فوت ہو گئی۔ اور مجھے بہت افسوس تھا کہ میری دوسری بہو نے پہلی کو مار دیا اور اپنے سسر کی جائیداد لینے میں کامیاب ہو گئی۔ اب میں وہ گھر چھوڑ کر بچوں کے ساتھ اپنے بھائی کے گھر رہنے لگی تھی، اور ایک دن مجھے خبر آئی کہ تیرا دوسرا بیٹا اور بہو اور بچے گھر میں سو رہے تھے اور اوپر چھت گر گئی اور سب مارے گئے۔ یہ بات سنتے ہوئے میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ جائیداد کے پیچھے میری پہلی بہو کو مروا دیا، اور اب اسی جائیداد نے انہی کو کچل دیا، اور اب وہ جائیداد کس کام کی۔ یہ کہانی یہی تک تھی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔